भारत के पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन को आज पूरा 1 साल मुकम्मल हो गया है। भारत ने खुद ही 1 साल कबल अपने शहरियों का कत्लेआम करवाया और फिर उसको बुनियाद बनाकर पाकिस्तान के ऊपर इल्जाम धरा। पाकिस्तान एज ए रिस्पॉन्सिबल स्टेट ये कहते रहे कि आप इसकी इन्वेस्टिगेशन करवाएं, आपको हमसे जो मदद चाहिए हम देने को तैयार हैं, लेकिन उस वक्त नरेंद्र मोदी ने कोई बात नहीं सुनी। बहुत सारे क्वेश्चंस हैं इस हवाले से, मसलन जिस वक्त जेडी वैंस भारत में थे उस वक्त ये क्यों हुआ, मसलन बहुत सारे मामलात मशकूक थे जिसमें इन्वेस्टिगेशन की जरूरत थी, उस पर इन्वेस्टिगेशन क्यों नहीं हुई। बहुत सारे सवाल अब भारतीय मीडिया खुद उठा रहा है। आज हमारे इंफॉर्मेशन मिनिस्टर ने क्या कहा, लेट्स वॉच दैट। भारत दहशतगर्दी का प्रोमोटर रहा है और पाकिस्तान दहशतगर्दी का विक्टिम रहा है। पाकिस्तान के वजीर आजम ने खुलकर ये कहा कि पहलगाम के वाकये की एक इम्पार्शियल और इंडिपेंडेंट इंक्वायरी करा ली जाए। हमारी नीयत ठीक थी, इसलिए पाकिस्तान ने बड़ी क्लैरिटी के साथ एक बैनुल-अक़वामी सतह पर गैर जानिबदार इंक्वायरी की पेशकश की और इस इंक्वायरी से भारत का इनकार ये बात साबित करता है कि ये एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था। आज के दिन तक पहलगाम के हवाले से किसी किस्म की कोई ना सबूत भारत दे सका है, ना शवाहिद फराहम कर सका है और ना उसके पास कोई खातिर ख्वाह जवाब है पहलगाम को लेकर। भारतीय चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ ने खुद अपने मुंह से सिंदूर ऑपरेशन के हवाले से क्या कहा, सोचता। एयर वाइस मार्शल साजिद हबीब, 1 साल मुकम्मल हो गया, हम कह सकते हैं बड़ी हद तक दुनिया तब्दील हो गई उसके बाद, लेकिन भारत ने गैर जानिबदार तहरीक तो क्या जानिबदार तहकीक भी नहीं करवाई। सो जो क्वेश्चंस हैं वो वहीं पे बरकरार रहेंगे पहलगाम के हवाले से। बिल्कुल प्रिया, सवाल तो वही रहेंगे। मैं आपको बताऊं कि अब इनके जो चीफ अभी जनरल साहब फरमा रहे थे, ये इनका जो पिछले 20 बरस से जो इनका एक डॉक्ट्रिन है, जो इन्होंने अपना मिलिट्री डॉक्ट्रिन बनाया था, जिसको ब्रिगेडियर साहब बैठे हुए हैं, उसके ऊपर पाकिस्तान ने भी बहुत काम किया उसको काउंटर करने के लिए। कोल्ड स्टार डॉक्ट्रिन वो बेस ही करता है कि एक स्टेज एक ड्रामा करेंगे और उसके बाद बड़ी एकदम एयर स्ट्राइक्स करेंगे, सो कॉल्ड सर्जिकल स्ट्राइक करेंगे और उसके बाद एक पनिशमेंट देंगे और बाय द टाइम पाकिस्तान रिएक्ट करेगा तो वो दुनिया छुड़ाने आ जाएगी और हश हश हो जाएगा। 20 साल तो हो गए ये उसको इम्प्लीमेंट नहीं कर सके। तेजस के मामले में आपने देख लिया, उन जहाजों के ऊपर इनके एयर चीफ ने किस दुखी दिल के साथ कहा कि जो प्रोमिसेस हमें किए गए थे, जो सप्लाई चेन थी वो ही पूरी नहीं हो सकी। जहां पे इनको 212 इंजन मिलने थे, 12 इंजन मिले। तो ये इनके रेट्रिक्स हैं, कहने की बात है, और ये दरअसल इनके जो अंदर से खोखली मैशियत है, माजरत के साथ, जिसको अपेरेंटली हमारे भी कुछ सूडो इंटेलेक्चुअल के जी बहुत बड़ी इकोनॉमिक सुपर पावर और मिलिट्री पावर कहते हैं, ये उसके खोखले होने का सबूत है। और अगर ये जनरल साहब फरमा रहे हैं कि इनको अगले संदूर की तैयारी करनी चाहिए, तो भाई हमारी तो सीसा प्लाई दीवार, तीनों मुसल्लह अफवाज और पौरी कौम जो है मिलकर मौजूद है। अगर आप आएंगे तो मैं आपको यकीन दिलाता हूं, इनको यकीन दिलाता हूं कि वी विल हिट देम हार्ड, इवन हार्डर देन द लास्ट टाइम दैट वी डिड। तो उनको चाहिए कि अच्छे हमसाए बनने की कोशिश करें ताकि हमारा जो है रीजन में एक स्टेबिलिटी आए और उसमें हम बेहतरी की तरफ जाए। राइट ब्रिगेडियर साहब, भारतीय जनरल ने यह भी कहा कि पुराने सिस्टम्स को नए सिस्टम्स के साथ तब्दील करना होगा और तीनों मुसल्लह अफवाज में मुताबिकत पैदा करनी होगी। कंसिडरिंग ये सिनर्जी की बात पाकिस्तान में हुई थी, आर दे ट्राइंग टू रेप्लिकेट दैट? लेकिन ये कहना कि हमारा सिस्टम पुराना था, हमारी बात ठीक नहीं थी, कंसिडरिंग कि उनका बजट क्या है डिफेंस का, हमारा बजट क्या है, कंसिडरिंग उनका रिसोर्स क्या है, इस स्टेटमेंट को कैसे देखते हैं आप? असल में उन्होंने नई एनर्जी तो इंटीग्रेट की थी। साहिद साहब बैठे हैं, उनको पता है कि रफेल जो थे उस जमाने में स्टेट ऑफ द आर्ट एयरक्राफ्ट कंसिडर किया जाता है, तो वो तो लेके आए थे। बिल्कुल। बट यू डोंट बिलीव ऑन मशीन्स, बट समबडी हैज टू फ्लाई द मशीन। अब वो प्रोफेशनल मशीन कौन फ्लाई कर रहा है, चले उसको छोड़ दीजिए। तेजस की बात की साजिद साहब ने, वो बिल्कुल फ्लॉप हो गया, आपने इंडस्ट्री बंद कर दी। Su-37 जो है वो अभी कोई 1 महीना पहले गिराया है इन्होंने, तो वो तो रशियन एयरक्राफ्ट है, रशिया उसको बड़ा मास्टर तरीके से इस्तेमाल कर रहा है। फिर आपको पता है कि आजकल के जो दौर है उसमें एयर मार्शल औरंगजेब साहब ने एक लफ्ज इस्तेमाल किया था जो आज पूरी दुनिया में सुना और गाया जा रहा है, उसको पढ़ाया जा रहा है। दुनिया के बहुत सारे इंस्टीट्यूट जो हमारे स्टाफ कॉलेजेस होते हैं, एयर स्टाफ कॉलेज हो गया, नेवल स्टाफ कॉलेज हो गया, आपका आर्मी स्टाफ कॉलेजेस हो गए, वॉर कोर्सेज हो गए, वो था मल्टी डोमेन ऑपरेशन। और उसका सवाल एयर चीफ से अमेरिका में भी किया गया था। अब वो मल्टी डोमेन ऑपरेशन क्या है?
وہ وہی سینرجی ہے ساری جس کی ہم نے ایک پریکٹیکل پروف دے دیا تھا. میں تو عموماً یہ کہتا ہوں کہ وی شوڈ بی تھینکفل ٹو نریندر مودی کہ اس نے سندور 1 کیا. اس کا فائدہ پاکستان کو یہ ہوا کہ انہوں نے تو ہمارے سویلین ٹارگیٹس پہ حملہ کیا. ہمیں موقع مل گیا اپنے JF-17 تھنڈر کا پریکٹیکل ٹیسٹ کرنے کا, BVR کا پریکٹیکل ٹیسٹ کرنے کا. ادروائز تو آپ کو پتا ہے رینجز پہ ٹیسٹ کیے جاتے ہیں. رینجز تو ڈمب ہوتی ہیں, ڈل ہوتی ہے نا, وہاں فائر ہوتا ہے, گرتا تو پوائنٹ ہے لیکن لاس کا پتہ نہیں چلتا. ابھی جب ہم نے اس کو پریکٹیکلی استعمال کیا اور ایک ملٹی ڈومین آپریشن کے ذریعے الفتح میزائل بھی فائر کیا, اس کو بھی استعمال کیا. نیوی بھی ریڈی تھی اور انتظار کر رہی تھی کہ کب ان کا ایئرکرافٹ کیریئر جو ہے وہ اپنے ڈاک سے باہر نکلے گا اور اوپن سی میں پاکستان کی طرف آئے گا. بٹ اٹ نیور کیم. سو پاکستان کا مطلب یہ ہے کہ اگر وہ کوئی تیاری کی, جو مجھے پتا ہے وہ کر رہے ہیں. اب انہوں نے کیا لیٹسٹ وہ گراؤنڈ فورسز کے اوپر یہ کر رہے ہیں کہ انہوں نے انٹیگریٹڈ بٹالینز بنا رہے ہیں. انٹیگریٹڈ پہلی انہوں نے ایک ریپڈ ڈیولپ کیے تھے, ریپڈ ڈیفینس ڈیولپ کیا تھا اور ریپڈ جو ہے وہ آفینسو ڈیولپ کیا تھا. 2 تھے جس کے اندر انہوں نے ایئر وہ اپنا آرمڈ انفینٹری آرٹلری کو ایک جگہ جمع کر دیا تھا. ابھی اسی کانسیپٹ کو وہ ری اورینٹیٹ کر رہے ہیں اور اس کے اندر وہ ٹیکنالوجی کے طور پہ ڈرونز لے کے آ رہے ہیں, ٹیکنالوجیز کے طور پہ وہ اپنا یہ کوڈ کاپٹرز لے کے آ رہے ہیں اور اس کے لیے اور اسپیسیفک بٹالین بنا رہے ہیں. تو اگر وہ یہ کرنا چاہتے ہیں تو ضرور کریں, کیونکہ ٹیکنالوجی کو انڈکٹ کرنا تو ہر فورس جو ہے اس کو استعمال کرتی ہے. لیکن یاد رکھیے گا, پھر وہی بات کہوں گا کہ رفیل بڑا اچھا ایئرکرافٹ ہے, دنیا اس کو فلائی کر رہی ہے. مجھے ریپ اپ کرنا ہے, اف یو الاؤ می, جلدی سے رفیل کے بارے میں بتا دیں اور کیا انیٹ غلطی ہوئی رفیل کو استعمال کرنے سے بھارتی پائلٹ سے, اگر یہ بات بتا دیں وائس مارشل صاحب. میں تو تھوڑا سا پیچھے جاؤں گا. 2019 میں جب ہم نے ابھی نندن کا جہاز گرایا تو انہوں نے کہا کہ یہ MiG-21 بڑا پرانا جہاز ہے. وہ MiG-21 ان کا جس اسکواڈن سے تھا جو ابھی نندن کا فلائی کر رہا تھا, دیٹ واز آلموسٹ 4th جنریشن ماڈیفائڈ MiG-21. اسی لیے وہ اسکواڈن کمانڈر OC آف دا اسکواڈن خود آیا تھا فلائی کرنے کے لیے, اس کو لے کے آیا تھا. تو اگین جیسے بڑی ردنفر نے کہا کہ ان کا خیال تھا کہ سامنے جو ہے وہ شاید ان کی وہ ایئر فورس اور ان کی گراؤنڈ فورسز ہو رہی ہیں. ہمارے F-16 دے ور آلریڈی ان دی ایئر, اس لیے وہ جب انہوں نے حرکت کی تو وہ اسٹینڈ آف ویپنز ہوتے ہیں جو 15-20 میل 30 میل بھی جا کے زیادہ بھی ڈسٹینس پہ جا کے گر جاتے ہیں. دے ہارڈلی کیم 1 کلومیٹر ان سائڈ اینڈ ڈراپ دوز ویپن. اور اس وقت جب ہوا تو کیا کہا تھا مودی نے کہ اگر رافیل ہوتا تو یہ رافیل آئے تو ایک ہفتے تو وہ ان کی نظریں اتارتے رہے ہیں, ان کی آرتیاں اتارتے رہے ہیں. اور فریب وہ جو 01 نمبر تھا جس کے اوپر ناریل پھوڑے گئے تھے وہ بھی گرا ہے اس جنگ میں, اس کو بھی گرایا گیا ہے. اور ایک ہفتہ بھی نہیں اڑ سکے رافیل. مجھے تو اس بات پہ ان کی مطلب ان کے سامنے کمیزریٹ ہی کر سکتی ہوں کہ ایک ہفتہ آپ نے آرتیاں اتاری تھیں اور نظریں اتاری تھیں, سو ایک ہفتہ اڑا ہی لیتے جنگ میں. لیکن چلیں یہ ٹھیک ہے, ہم کہہ سکتے ہیں کہ ناچ نہ جانے جہاز تیرا موسٹ پرابلی. تھینک یو جنٹلمین فار بینگ آن دا پروگرام. یقیناً 1 سال ہو گیا ہے پہلگام آپریشن کو. اس 1 سال میں دنیا تبدیل ہو گئی, بھارت کا پروپیگنڈا ایکسپوز ہو گیا, بھارت نے جو جھوٹ بولا وہ ایکسپوز ہو گیا, بھارت نے جو پاکستان کے الزامات لگائے وہ ایکسپوز ہو گئے, بھارت نے جہاں جہاں پر اوور ایسٹیمیٹ کیا اپنے آپ کو وہ ایکسپوز ہو گیا. اور بہت بڑا ہاتھ اس میں پاکستان کی ریسپانسبل اسٹیٹ کا ہے جنہوں نے ریسٹرین دکھایا, مگر جب وقت آیا تو سیسا پلائی دیوار بن کے کھڑے ہوئے اور پاکستان کی طرف دیکھنے والی ہر میلی نظر کو نہ صرف گرایا بلکہ ان کو مزہ بھی چکھایا.